वेलकम बैक नाजरीन, वेलकम बैक। जिस तरह से मैंने आपको ब्रेक से पहले कहा था कि अब एक नए मेहमान के साथ हाजिर होंगे। मेरे साथ मौजूद है हुमा बुखारी, को चेयरपर्सन है न्यू पोर्ट यूनिवर्सिटी से। अस्सलाम वालेकुम, आपको खुशामदीद कहूँगी आप मेरे प्रोग्राम में। न्यू पोर्ट यूनिवर्सिटी से। कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्हम्दुलिल्लाह। जिस तरह से आपको पता है कोरोना वायरस की सेकंड जो है वेव आ चुकी है, और इस बार जो वेव आई है वो बहुत ही डेंजरस है। और कराची यूनिवर्सिटी और बाकी और दीगर जो है वो यूनिवर्सिटीज़ कॉलेजेस की अगर बात करें, स्कूल भी इवन तो वो दोबारा खुलने की तरफ जा रहे हैं। इवन कुछ खुल भी चुके हैं। तो क्या आपको लगता है कि ये जो भी सेकंड स्पेल है वो ज़्यादा हम सबको मुतासर कर सकता है? देखिए, मैं एजुकेशन के अलावा भी हम बात करें तो ओवरऑल दुनिया भर में हमें जहाँ भी इसकी वेव नज़र आई है और जो उसके असरात नज़र आए, वो उसमें एक लाजमी अंसर ये है कि आपको एहतियात से काम लेना है। एजुकेशन के अलावा भी हम हर सेक्टर में अगर देखें, ऑफिसेज़ हैं, बाज़ार हैं, रेस्टोरेंट्स हैं, अगर आपने एहतियात नहीं की तो ये बीमारी बढ़ती रहेगी। एजुकेशन इसलिए ज़्यादा इसमें नज़र आती है क्योंकि ज़ाहिर स्टूडेंट्स का रश ज़्यादा होता है यूनिवर्सिटीज़ में, और वो बच्चों के लिए एहतियात लाजमी है, जिसकी वजह से ऑनलाइन सिस्टम गया। लेकिन देखने वाली बात ये भी है कि जिस तरफ अब टेक्नोलॉजी हमें बढ़ती हुई नज़र आ रही है, तो मुझे यकीन है कि एक नया ट्रेंड होगा जिसमें हम ऑनलाइन एजुकेशन की तरफ जा रहे हैं। और कोरोना से हट के भी ये मुस्तकबिल का एक ट्रेंड है जिसमें हम एजुकेशन को जहाँ फिज़िकल होगा वहीं साथ साथ ऑनलाइन भी उसी तरह ही देख रहे होंगे, जिसमें हम हाई टेक जो टेक्निक्स हैं उसको इस्तेमाल करते जा रहे हैं। सही। आपकी यूनिवर्सिटी में कितने तलबा तालिबात जो है तालीम हासिल कर रहे हैं? तकरीबन 3,000 के करीब। लेकिन ये जो अब जिस तरह से सिस्टम है उसमें आपको पता है कि एक पूरी एसओपी बनी हुई है जिसमें 25% अटेंडेंस जो है वो उसमें लाजमी है, और फिर बाकी ऑनलाइन। तो तकरीबन यूनिवर्सिटीज़ का यही है कि उन्होंने एक मैकेनिज्म बनाया हुआ है जिसके तहत वो क्लासेस को जारी रखते हैं। और बल्कि हम स्कूल्स में देखें तो इससे ज़्यादा बच्चों की तादाद हमें नज़र आती है, और इसीलिए वहाँ पे सिस्टम सारा ऑनलाइन है। और आप ये भी एक बड़ी खुशाइंद बात है कि बच्चे जो हैं वो उसके जो बुरे असरात हैं वो अपनी जगह, लेकिन बहुत यंग उनको ये पता चल गया है कि अब उन्हें जब तक आला तालीम की तरफ बढ़ना है वो इन सारी चीज़ों में बहुत इक्विप्ड हो चुके होंगे। बिल्कुल ठीक कहा आपने। जिस तरह से अभी हम बात कर रहे थे, मेरा भी सवाल था अभी जो सदरा हमारे साथ थी, क्या आपको लगता है कि सोशल मीडिया का इस्तेमाल जो है हमारे बच्चों के लिए सही है? तो उन्होंने कहा कि देखिए, हम दोनों पहलू से बात करेंगे। कुछ लोगों ने इससे बहुत फैज़याब भी हुए हैं, उन्होंने सोशल मीडिया का सही इस्तेमाल करते हुए कई उन्होंने जो है अपने कारोबार उनके अच्छे हो गए। कुछ लोग जिनको नहीं आता था उनको चलाना आ गया। तो एक ये भी एक अच्छा आपने बात की कि भाई बहुत अच्छा वो था हमारे लिए कि कोरोना की कोविड की वजह से जो हमें बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिल गई, बहुत सारी चीज़ें हमें चलाने को चला ज़िंदगी सकते हैं में अब हम। सादगी का जो तस्वुर है बिल्कुल। वो हमें लगा कि हमारे मज़हब में या जो एक बेहतरीन प्रैक्टिस है कि आप अपना सिंपल लाइफस्टाइल रखें, वो हर तरह से इंसान के लिए फ़ायदेमंद होता है। बिल्कुल ठीक कहा। इनकी पढ़ाई किस तरह से जो हमारे जो बच्चे हैं उनकी पढ़ाई किस तरह से मुतासर हुई है? क्या आपको लगता है कि जो ऑनलाइन सिस्टम है वो ज़्यादा बेहतर है बच्चों को तालीम के हवाले से अगर हम बात करें तो? देखिए, मैं आपको बताऊं, तालीम में तो जब तक अगर आपकी डेडिकेशन और सिंसियरिटी नहीं है, हम एजुकेशन और क्वालिटी एजुकेशन में बहुत फ़र्क है। तालीम याफ्ता होने और डिग्री याफ्ता होने में जिस तरह एक फ़र्क है कि हमारा मकसद सिर्फ क्लासेस को अबूर करते रहना है और कोई ना कोई सनद या डिग्री हासिल करना है, या हमें उससे कुछ सीखना भी है। अगर हम जिस तरह फिज़िकल एजुकेशन की बात करते थे, फिज़िकल प्रेजेंस की, उसमें भी क्लास अटेंडेंस, स्टूडेंट्स की तवज्जो, वो बुक्स को कितना रेफ़र कर रहे हैं, वो कितनी उनकी हाज़िरी क्या है क्या नहीं है, उसकी वजह से भी मेरे तालीम में फ़र्क पड़ता था। बिल्कुल एज इट इज़ हम इसको ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम में भी देख रहे हैं। बिल्कुल आपने ठीक कहा। एक वहाँ की जो क्लास में बैठना और एक ऑनलाइन घर में क्लासेस लेना, एक ज़मीन आसमान का फ़र्क है। हमारे साथ जो सिद्रा थी उन्होंने भी कहा कि वो बच्चा जो आपके टीचर के फेशियल एक्सप्रेशंस और आई कांटेक्ट, ये सब चीज़ें जब तक वो देखता नहीं है ना, वो एक खौफ नहीं रहता। एक तालीम उस तरह से वो एक रहता है कि यार मैंने कल जाना और टीचर को मैंने ये चीज़ जो है वो करके देनी है। मैं इसको एक दूसरी तरह से देख रही हूँ कि देखिए, जब तक हम बात करते हैं कि जी कहीं पे भी हमें तालीम के मैदान में पाकिस्तान की वो रैंकिंग नज़र नहीं आती, तो ये ऑनलाइन तो हमारे यहाँ 1 साल से क्या है, स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन में या क्वालिटी एजुकेशन में क्या हकीकतन हम काम कर रहे थे, तो वहाँ पे हमें बहुत चीज़ों में लैकिंग नज़र आती है, जिसकी वजह से हम उस एक पैरामीटर को टच नहीं कर पाते। तो उसमें ये कहना कि ऑनलाइन एजुकेशन की वजह से कोई स्टैंडर्ड गिरा है, तो मैं नहीं समझती कि ऐसे। हाँ, एक नई टेक्निक की ज़रूरत थी, बिल्कुल एक पैराडाइम शिफ्ट आया है जिसमें क्लासेस के बजाय स्टूडेंट्स के हाथ में टैबलेट्स, मॉनिटर्स और मोबाइल फ़ोन्स आ गए।
لیکن اس کو ہمیں کسی نہ کسی طرح سے اڈاپٹ کرنا ہے، ہمیں اس ہائی ٹیک میکانزم کی طرف جانا تو ہے. اس سے دیکھیں اس سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ جو ڈسٹنس لرننگ کا ایک تصور ہے اس کو ہم بہت جلدی اچیو کر سکتے ہیں. پھر وہ جو لمیٹیشنز آتی تھیں کہ کوئی آ کے آپ کی کلاس میں کھڑا ہوگا تو اسی کے علم سے آپ فیضیاب ہو سکتے ہیں. اب دنیا میں ٹیچر کہیں پہ بھی بیٹھا ہوا ہے اور اگر وہ آن لائن ہے تو اسٹوڈنٹ اس سے سیکھ ضرور سکتے ہیں. یہ سیکھنے کا عمل صرف اسٹوڈنٹس کے لیے نہیں ہے، ٹیچرز کے لیے بھی ہے. ٹیچرز بھی پہلے عادی تھا کہ وہ مینول ساری چیزیں کرے گا، اسے ERP سسٹم میں، LMS میں سافٹ ویئر استعمال کرنے میں اس کو دقت محسوس ہوتی تھی یا یہ محسوس ہوتا تھا کہ مینولی چیزوں کو کر لیں وہ زیادہ بہتر ہے. لیکن اب آپ دیکھیں تو ٹیچرز بھی اپنے آپ کو اس ٹیکنالوجی کی طرف لے جا رہے ہیں اور اسٹوڈنٹ بھی لے جا رہے ہیں. تو یہ دونوں طرف سے ایک چیز ہے. ایون جو یونیورسٹی کی مینجمنٹ ہے وہ بھی اب یہ سوچتی ہے کہ کس طرح زیادہ سے زیادہ IT ایکسپرٹیز کو یا IT ڈپارٹمنٹ کو اسٹرینتھ کیا جائے تاکہ وہ جو گیپ یا کوئی ڈسکنیکشن کسی لیول پہ جو ہے نا وہ فیل نہ ہو. تو میں تو یہ کہوں گی کہ یہ ایک نئی ایک چیز ہے جس کی طرف ہم آگے بڑھ رہے ہیں. بالکل آپ نے ٹھیک ہے. کیا آپ کو لگتا ہے کیونکہ پہلے بھاری بھرکم فیسز یونیورسٹیز میں پے کی جائے، پھر اس کے بعد جو ہے اس کا باقاعدہ پوری اس کی کورس لیا جائے، پھر اس کے بعد جو ہے اب ہم جس دور کی طرف جا چکے ہیں، ہم لوگ گریجویٹس کے دور میں جا چکے ہیں، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کی وہ بھی ایک الگ سے ایکسپینس ہمارا بڑھ چکا ہے؟ یہ سب چیزیں ہماری یونیورسٹی یا کالج وغیرہ کا ان کو والدین کے ساتھ تھوڑا سا کوآپریٹ کرنا چاہیے اس میں، کیونکہ جب تک نہیں، آپ نے میرا یہ خیال ہے کہ دیکھیں اس کووڈ میں ایک ہم ہر دفعہ دیکھتے ہیں کہ جب بھی ہمارے پاس کوئی کرائسس یا کوئی ڈیزاسٹر ہوتا ہے تو ہم بحیثیت قوم بہت ساری چیزوں کا خیال کرتے ہیں. بے شک کہیں پہ وہ چیز ہائی لائٹ ہوتی ہے، کہیں نہیں ہوتی ہے. مجھے یقین ہے کہ فیسز کا دیکھیں اس کی کلیکشن بھی بحث یہ کہ وہ زیادہ ہے یا کم ہے، لیکن مجھے یقین ہے کہ ہمیں وہ لیول کم نظر آتا ہے کہ جس میں آپ یہ کہیں کہ اسٹوڈنٹ نے ڈراپ کیا یا اس نے اپنی تعلیم کو فریز کیا. تعلیم حاصل کرتے ہوئے لوگ نظر آ رہے ہیں آگے بڑھتے ہوئے. ریلیکسیشن دی گئی ہے، فائنینشیل اسسٹنس دی گئی ہے، موڈ آف پیمنٹ کو ریلیکس کیا گیا ہے. تو یہ ساری چیزیں تو ہیں. لیکن دیکھیں کمپیوٹر موبائل اب ایک ایسی چیز ہے جو ادروائز بھی ہر ایک کے پاس اویلیبل ہے. وائی فائی کا استعمال ہر ایک کے پاس ہے. اب آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی اب بجائے اس کے کہ ہم صرف سرفنگ کریں اور دوسری چیزوں کو دیکھیں وہ تعلیم میں زیادہ استعمال ہو رہی ہے. تو یہ چیزیں ہیں. اور اب تو کسی بھی آپ شعبے میں ہوں بغیر ٹیکنالوجی کو سیکھے ہوئے اور اس کے استعمال کو اپنی زندگی میں شامل کیے بغیر تو ہمیں کسی سیکٹر میں بھی گروتھ نظر نہیں آتی. آپ کی ساری چیزیں اب کمپیوٹرائز ہوتی جا رہی ہیں. تو ان اے وے اس کو ایک تیزی سے اس طرف تو آنے کی ضرورت ہمیں محسوس ہوتی ہے. ٹھیک. آن لائن کلاسز سے مطلب مطمئن ہے جو بچے اس سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے جس طرح سے کلاسز میں اس طرح کی میں نے تو دیکھا تھا کہ ویسے ہمارے بچے تعلیم سے بہت زیادہ دور ہو چکے ہیں، لیکن آن لائن سسٹم کے آنے کے بعد جو ہے ابھی بھی اس طرح کی تعلیمی نظام میری نظر میں بہتر نہیں ہے. میں جس یہ طرح سے بات یہ کہ دیکھیں نا ہم ایک سال پہلے بھی معیار تعلیم پہ بات کرتے رہتے تھے، سوالات اٹھاتے رہتے تھے کہ کیا ہمارے ہاں اس معیار کی تعلیم دی جا رہی ہے یا نہیں جا رہی ہے. اس کا جو سراسر سرا جا کے ملتا ہے وہ اسی چیز سے کہ آیا جو اہل علم ہے وہ سنجیدگی سے اپنی پالیسیز کو لے کر اپنے وے آف ٹیچنگ کو لے کر کیا ایک اچھی تعلیم دینا چاہتے ہیں. وہ ایک الگ سوال ہے. اس کا ذمہ دار صرف اور صرف آن لائن ایجوکیشن سسٹم کو نہیں دیا جا سکتا. لیکن ہاں میں پھر وہ یہ کہوں گی کہ ٹیکنالوجی سے فیملیئر ہونا آج کے وقت کی ضرورت ہے. کووڈ آج ہے، اللہ نے چاہا کل نہیں ہوگا، لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ آپ کو ٹیکنالوجی سے روشناس ہونا ہے اور کرنا بھی اپنے اسٹوڈنٹس کو. تو اس میں یقیناً ہمیں شروع میں کچھ خامیاں بھی نظر آئیں گی، کمزوریاں بھی نظر آئیں گی، لیکن اگر ہمارا مقصد ایک اچھی تعلیم کا حصول ہے اور اس کا فروغ ہے تو ہمیں اپنے آپ کو ایز اے سسٹم ڈیولپ کر کے نہ صرف اسٹوڈنٹس کو، ٹیچرز کو، مینجمنٹ کو، جو ادارے چلاتے ہیں ان لوگوں کو ضرور اس طرف اپنی پوری پالیسیز کو شفٹ کرنا ہے اور اس پہ سنسیئرلی کام کرنا ہے. صحیح. ہما آپ کی جو یونیورسٹی ہے اس میں آپ لوگوں نے کوئی بچوں کو بلانے کا کوئی طریقہ آپ لوگوں نے ابھی بنایا، لائحہ عمل تیار کیا ہے یا پھر آپ لوگوں نے ابھی صرف آن لائن ہی سسٹم کی طرف؟ وہ تو دیکھیں گورنمنٹ کی طرف سے بھی پالیسی ملی ہوئی ہے، ہائر ایجوکیشن کی طرف سے بھی، جس میں 25% اسٹوڈنٹس کو جو اسٹرینتھ ہے کلاس کی ان کو آپ بلائیں گے تاکہ وہ ڈسٹینس مینٹین کر سکیں. وہ ساری SOPs کے تحت ہی کام ہو رہا ہے. ڈیفینیٹلی دیکھیے ایک یہ بھی رویہ نظر آیا ہے کہ لوگ لتھارجک ہو گئے. اب انہیں ورک ایٹ ہوم کرنے کی اتنی عادت ہو گئی ہے کہ ہمیں ایجوکیشن سیکٹر سے ہٹ کے بھی
اگر آپ آفیسز دیکھیں دوسرے اداروں کو دیکھیں تو وہاں پہ یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کی کوشش ہوتی ہے کہ جی کسی طرح سے بھی ایک ورک ایٹ ہوم والا جو سسٹم ہے وہ کر لیں. تو ان میں کام کرنے کی تو ضرورت ہے. اور اب کیونکہ دیکھیں ادروائز بھی پلے گراؤنڈز میں کھیلنا یا باہر جانا لوگوں سے ملنا یہ رجحان کم ہو گیا. اب لوگ زیادہ تر انٹرنیٹ ہے اور وہ اپنی ساری چیزوں کو ان کی دنیا محدود ہو گئی ہے ان کے لیپ ٹاپ کمپیوٹرز یا موبائل پہ. دیکھنا صرف یہ ہے کہ اس کو ہم فوکس کر کے ایجوکیشنل انٹرسٹ کیسے پیدا کر سکتے ہیں اسٹوڈنٹ میں کہ وہ انہی گیجٹس کو جو ادروائز وہ اپنے ریکریشن کے لیے یا انٹرٹینمنٹ کے لیے استعمال کرتا تھا اس کو وہ شفٹ کرے اپنی تعلیم کے حصول کے لیے. صحیح. تعلیم کتنی ضروری ہے ایک کامیاب شخص بننے کے لیے؟ آپ مطلب تعلیم تو آپ دیکھیں علم آپ ہم اپنے مذہب کے حوالے سے بات کریں سوشلی بات کریں تو تعلیم کے بغیر تو کسی نہ ترقی ممکن ہے نہ تربیت ممکن ہے نہ گروتھ ممکن ہے. تو اس کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا. صحیح. ہم گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ایک شارٹ بریک لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ویلکم بیک ناظرین. جیسے ہم نے آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے تعلیم کے حوالے سے تو ہمارے ساتھ موجود ہے کو چیئر پرسن ہما. ہما جب ہم بات کر رہے تھے آن لائن سسٹم کے حوالے سے اسٹوڈنٹ اور ٹیچرس میں جو ہے کس طرح سے انٹرسٹ ڈیولپ کیا جائے مطلب ابھی جو آن لائن سسٹم ہے اس حوالے سے؟ دیکھیں اب سب سے بڑی بات تو یہ کہ ہماری یہ پریکٹس میں آ گیا ہے کہ ہم کوئی چیز بھی جب ہم دیکھنا ہوتا ہے ہم فوراً گوگل سرچ کرتے ہیں. تو اگر اس طرح سے ہم یہ دیکھیں تو ہم ایک جو ہورائزن ہے جو ڈومین ہے اس کو ہم بہت واسٹ کر رہے ہیں. اگر کسی طرح سے ہم اپنے جو بھی ہمارے کنٹینٹ ہیں جو ہمارے لیسن پلان ہیں اس میں ایکسرسائزز اسائنمنٹس پروجیکٹس ریڈنگ ڈاکیومنٹریز کا اگر اسٹوڈنٹس کو ساتھ ساتھ یہ ہم دیتے جائیں کہ جی وہ جائے یہ چیز سرچ کرے اس پہ رپورٹنگ کرے تو دیکھیں اس کو ہوگا یہ کہ 3 گھنٹے کے کلاس کے ساتھ اس کو مختلف اور چیزوں میں جا کے اس کو ایکسپلور کرنے کا ایک موقع ملے گا. تو ایک تو اس سے اچھا پھر اس میں ہوگا یہ کہ آپ کے جو دنیا بھر میں کام ہو رہا ہے وہ اس وقت آن لائن اور کی وجہ سے سب آپ کی مٹھی میں ہے. پہلے آپ صرف ایک کلاس میں جو ایک ٹیچر ہے اس کے جو اس کا تجربہ ہے جو اس کی نالج ہے وہاں تک کتابوں میں لکھا ہے اسی حد تک محدود رہتے تھے. لیکن اب اگر کسی بھی ایک ٹاپک پہ آپ دیکھیں نا مارکنگ کے کتنے کوئزز ہوتے ہیں اسائنمنٹس ہوتے ہیں پروجیکٹس ہوتے ہیں تو اس میں آپ کن چیزوں کو لنک کر سکتے ہیں جس کی وجہ سے اس کو بھی پتہ چلے گا کہ اچھا مجھے اگر یہ سبجیکٹ پڑھنا ہے تو مجھے ریفرنس کے لیے اتنا مٹیریل مل رہا ہے. اس طرح ایک انٹرسٹ ڈیولپ ہو سکتا ہے. وہ پرائمری اسکول سے لے کے ہائر ایجوکیشن تک یہ ٹیکنیک استعمال ہو سکتی ہے. اسی طرح ٹیچرز خود اپنے آپ کو پھر آپ دیکھیں دنیا بھر میں بہت ساری جو بین الاقوامی یونیورسٹیز ہیں انہوں نے انٹرسٹ ڈیولپ کرنے کے لیے فری ورک شاپ فری کورسز شارٹ کورسز 1 ویک 1 ڈے کورسز کو انٹروڈیوس کیا ہے. اگر ہمارے ٹیچرز اس پہ تھوڑا سا ریسرچ کریں اور ان کو اسٹوڈنٹس کو اس میں رجسٹر کروائیں تو وہ اسٹوڈنٹ جنہوں نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کو ایسا کوئی موقع ملے گا وہ ان کورسز سے فیضیاب ہو سکتے ہیں. تو چیزیں بہت ہیں. دیکھیں انسان نے سائنس کے ذریعے اتنی ترقی کی ہے کہ اگر وہ چاہے تو اپنے علم کو بہت لامحدود طریقے سے آگے بڑھا سکتا ہے. تو سمجھنا ہمیں یہ کہ ہم اس نئی ڈیولپمنٹ کو اپنے اوپر ایک بوجھ سمجھ رہے ہیں ہم اسے کوئی عارضی طریقہ سمجھ رہے ہیں جس سے ہمیں کل کو ہٹ کے واپس اسی اسٹائل پہ آنا ہے یا ہم اس کو ایک اپرچونٹی کے طور پہ لے رہے ہیں جس میں ہم اپنی چیزوں کو بہت زیادہ تیزی سے ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو میرے خیال میں ایک پازیٹیوٹی کے ساتھ ہم اس کے بہت سارے اچھے اسپیکٹس کو بھی ایکسپلور کر سکتے ہیں. اور ٹیچرز کا کیا انٹرسٹ نظر آ رہا ہے آپ کو؟ ٹیچرز دیکھیں ٹیچرز کو تو خود سیکھنے کا سمجھنے کا بہت زیادہ موقع اس میں مل رہا ہے. جس طرح اسٹوڈنٹس کو جب وہ کچھ چیزوں سے فیملیئر کروائیں گے تو اس کے لیے سب سے پہلے خود ٹیچرز کو اس کو ان ایریاز کو آئیڈینٹیفائی کرنا اور ان کو ڈھونڈنا ضروری ہے. تو یہ ایک ٹیچر فیکلٹی ڈیولپمنٹ فیز بھی ہمیں نظر آ رہا ہے اور اسٹوڈنٹ ٹریننگ کا فیز بھی نظر آ رہا ہے. انشاءاللہ ہم لوگ اس کرونا کی وبا سے نکل جاتے تو کیا تب بھی آپ لوگ آن لائن سسٹم جو ہے کنٹینیو رکھیں گے؟ دیکھیں میں جو آپ کو یقیناً بہت
अच्छे एकेडमिशियंस भी बताएंगे कि ये एक नई डेवलपमेंट हो गई है। ये कोरोना से हट के भी चीज़ों को इसने, जिस तरह हम कहते हैं ना कि दुनिया एक पूरी ग्लोबल विलेज की शक्ल इख्तियार कर गई है टेक्नोलॉजी की वजह से, तालीम के मैदान में भी अब ऐसा ही हुआ है। और इसमें इतनी चीज़ों के अंदर काम होता हुआ नज़र आ रहा है कि इंशाल्लाह कोरोना ख़त्म भी हो जाएगा तो हमें अगर एक चीज़ को हम ज़्यादा अब जो उसका एक्सपेंड बढ़ा सकते हैं, उसका होराइजन बढ़ा सकते हैं, तो क्यों नहीं, मतलब हम उन टेक्निक्स को अपने यहाँ शामिल रखें कि जो हमें एक क्लासरूम से हटा के एक दुनिया को हमारे सामने ला सकती है, उन सब्जेक्ट, उन कंटेंट के हवाले से जो जिसमें दुनिया भर में काम हो रहा है। तो इसको हम एक बेहतरीन अपॉर्चुनिटी के तौर पे देखते हैं। ठीक कहा। हमारे, और अगर मैं ममालिक की बात करूं तो वो काफ़ी जो है आगे बढ़ चुके हैं, उनके सिर्फ काम ही ऑनलाइन सिस्टम पे तकरीबन सारे, और उनके सारी तालीमी निज़ाम जो हम अब इस दौर में आने के बाद जो है इस तरफ है, उनके पहले से ही सब चीज़ें उन्होंने अपने बच्चों के इतना उनके एडवांस हो गया, सब चीज़ें इतना एडवांस उन्होंने अपनी टेक्नोलॉजी कर ली है कि उनको सब चीज़ें पता है। अब आगे वाले आने वाले दौर के ऊपर वो रिसर्च करें किस तरह से होगा, क्या होगा। हमें भी इसको बोझ समझने के बजाय एक अपॉर्चुनिटी समझना चाहिए, और उस अपॉर्चुनिटी से हम, क्योंकि देखें बगैर टेक्नोलॉजी के, बगैर कंप्यूटर्स के, बगैर इंटरनेट के तो आपका गुजारा नहीं है अब किसी भी चीज़ के हवाले से। इवन आपके चैनल्स अब सारे यूट्यूब चैनल्स और एजी टेक्निक्स, ये सब क्या है, मॉडर्न टेक्निक्स हैं जो किसी भी इंडस्ट्री में आती जा रही हैं। आप ये समझेंगे एजुकेशन के हवाले से एक मॉडर्न टेक्निक है। सही। आप हमारे नाज़रीन को क्या मैसेज देना चाहेंगी? देखिए, बहैसियत कौम मैं कहूँगी कि पाकिस्तानी हमेशा किसी भी क्राइसिस से निकलने के लिए तैयार रहते हैं। मैं समझती हूँ कि हम में बहुत ज़्यादा एक जज्बा हुब्बुल वतनी है। हमें सिर्फ अपनी प्रायोरिटीज़ को तय करना है, जिसमें तालीम सबसे बुनियादी चीज़ है जिसकी हमें ज़रूरत है, पूरी सिंसियरिटी के साथ इसके फ़रोग़ की, क्योंकि इसी के बाद हमारे हर सेक्टर की डेवलपमेंट नज़र आती है कि जो उतनी तेज़ी से हो सकती है, जिसमें हमने कई ममालिक को एज एन एग्ज़ाम्पल बहुत तेज़ी से आगे बढ़ते हुए देखा है। इसकी बुनियादी वजह है कि उन्होंने अपने तालीम के फ़रोग़ में पूरी ईमानदारी से हर लेवल पे काम किया, चाहे वो गवर्नमेंट हो, चाहे प्राइवेट सेक्टर हो, या चाहे वो एकेडमिया। ठीक। अगर कोई बच्चा, जिस तरह से आपने देखा है कि वो पढ़ना चाहता है और उसके लिए मतलब अखराजात और ये सब चीज़ें मतलब वो अफोर्ड नहीं कर सकता, फैमिली की तरफ से उसको वो है कि आप खुद जाके जो है कमाओ और अपने तालीमी एक्सपेंस सारे आप खुद अफोर्ड करें, तो उसके लिए गवर्नमेंट को क्या प्लान तैयार करना चाहिए, आप क्या कहेंगे? गवर्नमेंट, देखिए गवर्नमेंट के साथ साथ जो यूनिवर्सिटीज़ हैं उनके यहाँ भी स्कॉलरशिप प्लान होते हैं, इंडाउमेंट फंड होते हैं, फाइनेंशियल असिस्टेंस होती है। मेरा ये ख्याल है कि बच्चे अगर सही जगह पे जाके अप्रोच करें और वो मेरिट का ख्याल रखें, तो उनको मेरिट के, उनका काम है सिंसियरली तालीम की तरफ तवज्जो देना, और फिर उनको बहुत सारी ऐसी स्कॉलरशिप्स हैं जो मुख्तलिफ डोमेन में मिलती रहती हैं। और आजकल हर सेक्टर ये कोशिश करता है कि जो अच्छा टैलेंट है उसको प्रमोट करे, उसको ओन करे, उनको अडॉप्ट करे, ताकि वो कल को उनका एसेट बन सकें। तो मुझे यकीन है कि जो बच्चा भी अच्छी तालीम हासिल कर रहा है उसे किसी किस्म का प्रॉब्लम नहीं आता है। सही। आपको लगता है कि हमारे यहाँ जो वाकई स्कॉलरशिप के हकदार होते हैं उनको स्कॉलरशिप मिलती है? बिल्कुल मिलती है। जी हाँ। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया। हुमा हमारे साथ थी न्यूपोर्ट यूनिवर्सिटी से, और आज मैंने खूबसूरत ड्रेस पहना हुआ है वेयर विद सैबी की तरफ से, जबीन याकूब ने मुझे ये भेजा है। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लगा, फीडबैक देना ना भूलिएगा। जुम्मे इतवार 1 से 3 अब हम प्रोग्राम करेंगे इसी पूरे हफ्ते, और मतलब आगे आने वाले दिन जो है हम इसी जो है आपके साथ कनेक्ट रहेंगे, हमारे साथ रहे, और जो है फीडबैक देना ना भूलें। आप मेरा पेज भी जाके विजिट करें, इंस्टाग्राम पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, और जबीन याकूब आप उनको भी इंस्टाग्राम और फेसबुक पे जो जाके फॉलो करें। रीजनेबल प्राइस में बहुत ही अच्छे कलेक्शन आपको वहाँ पे मिल सकती है। वेयर विद सैबी आप जाके विजिट करें, हमारे टेलीविजन स्क्रीन पे आपको इनका नज़र आ रहा होगा, वो लिंक आप वहाँ पे जाके कॉपी करें, और जो है वहाँ पे आप उनको जाके आज का प्रोग्राम जो है आप उसका फीडबैक देना ना भूलिएगा, क्योंकि आप जो हमने आज गुफ्तगू की है तालीम निज़ाम के हवाले से की है, किस तरह से जो है आने वाले दौर के साथ जो जदीद टेक्नोलॉजी का हम इस्तेमाल करते हुए जो है आगे बढ़ रहे हैं। आप लोग इसके जो है आप राय अपना मेरे कमेंट्स में ज़रूर दिएगा। अल्लाह हाफ़िज़, ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा।